बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर्स वेल विशर, सैफ रहमान का सलाम, शाम का सलाम। कुछ ख़बरें जो कि लिंक्ड हैं और कुछ नई ख़बरें और कुछ इम्तहानात की डेट्स वो करीब आ रही हैं, और ये सब बातें आपसे शेयर करना है मैं आपके सामने। तो दो तीन जो है मामला तो आप हर वीडियो में पूछते हैं और हर वीडियो में मैं जवाब देता हूँ, लेकिन मेरे वेल विशर फिर भी पूछते रहते हैं, तो मुझे बताना ही पड़ता है कि PMS का मिनिस्ट्रियल कोटा के हवाले से तो इसमें एक खासी लंबी हिस्ट्री है कि ये हाई कोर्ट में चला गया सिलसिला मिनिस्ट्रियल कोटे का, जिसमें परसेंटेज का इशू था और कुछ इदारे चाहते थे कि हाँ मामला जो है मखसूस इदारों तक रह जाएं। फिर हाई कोर्ट के जज साहब ने एडिशनल चीफ सेक्रेटरी से रिपोर्ट मांग ली, उनकी फाइंडिंग मांग ली, तो उन्होंने ये बता दिया कि अभी ये मामला पेंडिंग रखे जाएं, क्योंकि जब तक गवर्नमेंट नहीं आती तो ये कुछ कानूनी मामला आते हैं, इसको हम नहीं छेड़ते। तो माय डियर वेल विशर, ये तब से पेंडिंग है और ये कुछ अर्सा पेंडिंग रहेंगे जब तक कुछ हुकूमत की फॉर्मेशन नहीं होती या फिर हाई कोर्ट कोई अपने तौर पे कोई और स्टेप नहीं ले लेती। तो कभी कभी ये ख़बर निकलती है कि नहीं ये तो अभी हो रहे हैं, तो इसमें अभी कोई कन्फर्मेशन नहीं है। और दूसरा माय डियर, तहसीलदार के सिलेबस के बारे में कि 2 पेपर या 4 पेपर, और नायब तहसीलदार अगर आते हैं तो 2 पेपर या 4 पेपर। तो माय डियर वेल विशर, इसके मामले में भी जो कमेटी बैठनी थी, जो फैसले डिसाइड होने थे, वो अब तक ना हो सके, जिसकी वजह से आप कन्फ्यूजन का शिकार हैं। लिटरेरी मोबलाइज के बारे में मोबलाइज़र के बारे में ये फ़ैसला आ चुका है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगी और इसके पेपर हो जाएंगे। तो ये कुछ बातें ऐसी थी। अब और जो ज़बरदस्त पोस्ट हैं, जैसे कि मैंने LD के वाले से भी बात बताई थी आपको कि असिस्टेंट डायरेक्टर के, इसमें लोकल गवर्नमेंट के भी असिस्टेंट डायरेक्टर की जॉब्स आ रही हैं और बहुत सारी लेक्चर की जॉब आ रही हैं, और जो भी 17 की इसके अलावा रुकी हुई हैं या 18 की वो भी आ सकती हैं, लेकिन टाइम लिमिट देना इस वक्त जो है मुश्किल है। तो लोकल गवर्नमेंट के जो असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए आपके पास मास्टर डिग्री होना चाहिए। सोशल वर्क की हो सकती है, आपकी सोशियोलॉजी की, इकोनॉमिक्स की, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की, साइकोलॉजी की, इकोनॉमिक्स की या लॉ की। तो इनकी ये चूँकि ये पोस्ट भी PMS के लेवल की हैं, तो उनकी तैयारी आप जारी रखें। अब जो बदकिस्मती से ऐड नंबर 26 आई, उसमें कोई अहम खबर नहीं है आपके लिए, जिसमें स्वाइस के 8 फार्मासिस्ट रखे जा रहे हैं और इसके अलावा 100 नर्सिंग रखी जा रही हैं, नर्सिंग। तो ये उनके लिए अच्छी खबर ज़रूर है, और ये जो इस फील्ड के लोग हैं उनको मेहनत भी करना चाहिए। तो चीफ ट्रांसलेटर की भी एक सीट है, उसके लिए भी कोशिश करनी चाहिए। तो माय डियर वेल विशर, ये चीज़ें, ये काम आपको करते ही रहना चाहिए, क्योंकि ये किसी वक्त भी खबर बन के, अच्छी खबरें जो जुड़ी हुई हैं अच्छी पोस्ट से, वो किसी वक्त भी न्यूज़ बन के, ऐड बन के आपके सामने आ सकती हैं। इसमें असिस्टेंट पुलिस का मामला भी लटक गया, उसमें भी लोग फिर कोर्ट में चले गए कि ये हमने चूँकि पहले क्लियर किया था तो हमसे क्यों लिया जा रहा है। तो ये मामला भी यकीनन कुछ तूल पकड़ जाएगा। तो अब आपको जिनकी तैयारी करनी है उनमें स्पेशल एजुकेशन की एडवर्टाइज आ चुकी है, आपके लम्हे है। 5 नवंबर गालबन लास्ट डेट थी, तो 1.5-2 माह में इम्तहानात हो जाते हैं। तो इसमें कुछ जनरल सीट पे, एजुकेटर पे, आप मैथ के टीचर पे, उस पर भी काम कर सकते हैं। मास्टर्स साइकोलॉजिस्ट जॉब वो भी अच्छी है, उसकी भी तैयारी आपको करते रहना चाहिए, वो भी जॉब आ जानी है। इसके अलावा जो जूनियर स्पेशल एजुकेटेड टीचर्स हैं, उनके लिए
ہینڈی کیپ کے لیے، ہیئرنگ کے لیے، بلائنڈ کے لیے، تو جتنی بھی پوسٹیں اب ان کے امتحانات بھی قریب آ رہے ہیں، آپ ان کی تیاری کریں۔ تو دیگر نیوز اور پی ایم ایس کے رزلٹ کے بارے میں، تو ہمارے چیئرمین صاحب یہ 4 فروری کو ریٹائر ہو رہے ہیں، تو 4 فروری سے پہلے یہ رزلٹ دے کے جائیں گے۔ جنوری میں رزلٹ ایکسپیکٹڈ ہے انشاءاللہ۔ تو یقیناً پھر جو 23 کا ہمارا 23 میں ہونا چاہیے یہ تو نہیں ہوگا، لیکن یہی سننے میں آیا کہ میں بھی ایڈ دے دی جائے رزلٹ سے پہلے تاکہ اس کو جلد لیا جا سکے۔ تو ایج ریلیکسیشن کا پھر یہی اسٹرانگ کویسچن بن جائے گا کہ چونکہ 23 کا 23 میں نہیں ہوا تو 2 سال دیے جائیں، جیسے کہ 22 کا 22 میں نہیں ہوا اور کورٹ میں لوگ چلے گئے، گورنمنٹ نے ابتدائی طور پہ تو ان کو اجازت دے دی کہ یہ لوگ پیپر دیں اور 2 سال کی ایج ریلیکسیشن ان کو دے دی گئی۔ اب یہ ایج ریلیکسیشن کو اگر انجوائے کرتے ہیں پرماننٹلی تو وہ کورٹس کے فیصلے سے منسلک ہے، جو کہ انشاءاللہ دسمبر میں آئے گا۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، ایکسائز انسپیکٹر کی جو جلد ہونے کا امکان تھا وہ بھی ڈیلے ہو گیا، کیونکہ یہ ریکوزیشن بھی اعتراضات کے ساتھ واپس ہو گئی۔ تو اب آپ کو فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے حوالے سے میری ہی ویل وشر نے انفارمیشن گیدر کی ہے، تو انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جو آپ کے ایڈورٹائز نمبر ایف پی ایس میں 4 سے 7 جن میں موسٹلی ٹیچر اور لیکچررز ہیں، ان کے پیپر 29 دسمبر کو ہونے جا رہے ہیں۔ وہ لوگ تیاری کریں اور 27 نومبر سے پہلے اگر سینٹر چینج کروانا چاہتے ہیں تو وہ بھی چینج کروا لیں۔ تو پٹواری اور تحصیلدار صاحبان اور نائب تحصیلدار صاحبان کے لیے گڈ نیوز کہ یہ اپ گریڈ ہونے جا رہے ہیں۔ ان کی سمری جو سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نے اپروو کر کے سی ایم صاحب کو بھیج دی ہے، اس میں اب پٹواری صاحب ماشاءاللہ 9 سے 11 پہ پہنچ جائیں گے، اور قانون گو صاحبان 11 سے 14، اور میرے نائب تحصیلدار 14 سے 16، اور جبکہ تحصیلدار کو 17 کا اسکیل مل جائے گا۔ ویسے تو یہ جو بھی پوسٹ ہیں یہ کسی گریڈ کی محتاج نہیں ہوتی، خصوصاً پٹواری کے حوالے سے تو بڑی خبریں نکلی ہیں کہ جنگ میں بھی ہمارے ماشاءاللہ ایک ڈی سی صاحب رہ گئے تھے، شہاب صاحب، جنہوں نے شہاب نامہ لکھا ہے۔ تو یہ بہت اچھے، خدا سے ڈرنے والے شخص تھے، انسانی سے پیار کرنے والے تھے، تو بہت سارے لوگوں کے کام کیا کرتے تھے۔ اسی طرح کسی غریب عورت کا کام بھی انہوں نے کر دیا، تو اس نے ان کو یہی دعا دی تھی کہ اللہ تعالیٰ تمہیں، میری یہ دعا ہے کہ پٹواری بنائے، حالانکہ وہ خود ڈپٹی کمشنر تھے۔ تو ان پوسٹوں کے لیے گریڈ کی محتاجی تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی چلیں، ایک جو اچھے گریڈ کا تصور ہے یہ ان کو مل گیا۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، یہ کچھ باتیں آپ سے شیئر کرنے والی تھیں، اور آپ سے جو سلسلہ ہے، جو ناطہ ہے، اس میں جڑے رہنے کا بھی ایک بہانہ ہوتا ہے۔ آخر میں پھر میں کہوں گا، جو کہ محبت کا ہی پرچار کرتا رہتا ہوں، کہ محبت علم اور عمل کا مقصود ہے، اور محبت عبادت اور ریاضت کا نچوڑ ہے۔ انسانیت اور محبت جڑے ہوئے ہیں، بلکہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جتنی بھی مخلوقات ہیں وہ محبت سے جڑے ہوئے ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ انسان کو یہ رتبہ دیتا ہے سورہ غتی میں کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ انسان جو ہے وہ احسن تقویم ہے، وہ سب انسانوں سے بہتر ہے، اشرف المخلوقات ہے، تو اس کی بیس بھی محبت ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی محبتیں قائم رکھے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔